अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम मौलाना साहब की एक बहुत बढ़िया तकरीर लेकर आए हैं। जिस तकरीर में मौलाना साहब ने रुकाना पहलवान और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुश्ती का वाक़या बयान फरमाया है। आप लोग यह तकरीर सुनिए। अगर यह इस तकरीर सुनने के बाद आपको इस्लाम धर्म की खूबसूरती नजर आ जाएगी। तो आप यह मौलाना साहब की तकरीर सुनिए। एक मर्तबा अल्लाह के नबी बाजार का सफर कर रहे हैं। रास्ते में एक मुकाबला हो रहा है कुश्ती का, दंगल। हम लोगों के यहाँ पर भी होते हैं ना दंगल, कुश्ती लड़ी जाती है, दंगल हो रहा है। दंगल का बड़ा शौक था उस जमाने में, देखने लगे दंगल। उसमें एक पहलवान था जिसका नाम था रुकाना। उसको कोई नहीं हरा पाता था, जैसे आजकल भी बहुत। तो दोस्तों यह तकरीर आप सुनते रहिए। इस तकरीर में अभी आपको पता चल जाएगा इस्लाम की ताकत क्या है। अभी देखना इस्लाम की ताकत क्या है। अभी इस तकरीर में आपको अभी तुरंत पता चल जाएगा। तो आप यह तकरीर देखिए और अगर ये तकरीर अच्छी लगेगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बड़े बड़े वो पैदा हो गए ना, वो खली वली का तो हम नहीं जानते, उनसे भी बड़े बड़े पड़े हुए हैं, घूसे उसे मुक्के उक्के मारते। तो उस जमाने में एक बहुत बड़ा पहलवान था जिसका नाम था रुकाना। वो हारता ही नहीं था कभी। तो उसका मुकाबला चल रहा था और वो सबको उठा उठा के पटकता जा रहा था। देखते रहिए। अल्लाह के नबी ऐसी देखने के लिए खड़े हो गए। उसने जब देखा मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, तो उसने चैलेंज कर दिया। उसने ऐसी कहा है, मोहम्मद इधर आओ, आओ तुम भी आ जाओ, तुम्हें बड़ा भरोसा है ना तुम्हारे अल्लाह पर, तो आओ ना लड़ लो। आपने कहा रुकाना, मैं लड़ने नहीं आया, मैं देखने आया हूं कि ये दंगल क्या है। उसने मुस्कुराते हुए सब लोगों के सामने चीख कर कहा, आए मोहम्मद, अगर तुम मुझे उठाकर पटक दो, अगर तुम मुझे हरा दो तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा। जब कहा कि आ जाओ लड़ लो, तो आपने कहा नहीं, मैं लड़ने नहीं आया। जब ये कहा कि अगर तुम मुझे शिकस्त दे दोगे, मुझे हरा दोगे, तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा, तो आप चले गए। इस्लाम का मामला आया तो आप चले गए। चलो, तेरे जैसे पहलवान की जरूरत भी है दीन को। आप आगे बढ़ गए। ये कितनी बड़ी बहादुरी थी। और कोई मौलाना जर्जीस के सामने खड़े होकर कह दे कि तुम खली के मुकाबले में आ जाओ, तो मैं तो जाऊंगा ही नहीं। कोई मुकाबला है? अल्लाह के रसूल चले गए। भाई आप लोगों ने तो देख लिया इस्लाम का पावर। अभी देखना ये रुकाना पहलवान कैसे बेईमानी करेगा। अभी आगे तकरीर है। उससे पहले भाई हम आपसे कहना चाहते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब आगे की तकरीर आप सुनिए। अभी आगे बहुत खतरनाक तकरीर शुरू हो गया मामला। देखो रुकाना, अपनी बात से पलटना नहीं। अरे जबान होती है मर्द की, दे दी। वो सोच रहा था कि ये तो दुबला पतला आदमी, एक झटके में गिरा दूंगा। उसको क्या मालूम कि जहां ये जाता है रब की रहमत भी इसके साथ जाती है, रब की मदद भी इसके साथ जाती है। आपने हाथ मिलाया और कुश्ती शुरू। आपने दुआ पढ़ी, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह। सुनते रहिए भाई। वाह क्या बात। ज़ादुल मआद में पढ़ी, अल्लामा इब्न क़य्यिम ने यही नकल किया। ये दुआ है। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से और उसी पर मुझे भरोसा है। रब्बी व रब्बुकल्लाह, जो मेरा और तेरा दोनों का रब है। ये कहकर आपने कुश्ती शुरू कर दी और आनन फानन में ये बैग आपने उसको ऐसा पछाड़ा कि वो चारों खाने चित पड़ा है। दंग रह गए लोग। हैं पतला दुबला इंसान इतने बड़े पहलवान को। रुकाना उड़ता और कहता है मेरे साथ चीटिंग हो गई है। मोहम्मद ने ऐसे मौके पर मुझे दांव मारा जब मेरा पैर फिसल गया था। मैं मोहम्मद के दांव से नहीं गिरा, अपने पैर फिसलने से मैं गिर गया। जो रेफरी होता है, जज जो होता है, जो फैसला करता है कि कौन हार गया कौन जीत गया, उसने कहा नहीं भाई, मैंने तो पैर फिसलते हुए नहीं देखा। तो दोस्तों अभी आगे और तकरीर बाकी है।
لیکن آپ لوگوں نے تو دیکھ لیا کیسے رکانہ پہلوان بےایمانی کیا ہے، ابھی آگے اور بےایمانی کرے گا۔ تو دوستو آگے کی تقریب دیکھنے سے پہلے ہم آپ کو ایک چیز کہنا چاہتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے، اور ابھی آگے کی تقریر ہم آپ کے سامنے پھر سے چالو کرنے جا رہے ہیں، آپ آگے کی تقریب دیکھیے پھر سے۔ محمد ابن عبداللہ فرماتے اللہ کے نبی نہیں صاحب اگر اس کا پیر پھسل گیا تھا تو میں اس کو ایک موقع اور دیتا ہوں، آئے رکانا اگر تیرا پیر پھسل گیا اور میرے داؤں سے تو شکست نہیں کھایا تو دوبارہ تو لڑ لے۔ بہادر ہو تو ایسا اتنے بڑے پہلوان سے کہہ رہا کہ تو دوبارہ لڑ لے۔ اس نے دوبارہ لڑنا شروع کیا اور آپ نے آنن فانن یکدم اس کو پھر شکست دے دی، اس کو گرا دیا۔ فیصلہ ہوتا ہے کہ محمد ابن عبداللہ جیت گئے۔ رکانہ سے کہا گیا اے رکانہ اپنی ہار شکست تسلیم کرتے ہو؟ اس نے کہا ہاں ہار تسلیم کرتا ہوں، لیکن حقیقت یہ کہ میں ہارا نہیں ہوں۔ کہا پھر کیا بات ہے؟ کہا میں کہوں گا تو تم غلط مانو گے۔ محمد ابن عبداللہ نے مجھے ایسے موقع پر داؤں مارا کہ میری آنکھ چھپک گئی تھی اور اچانک مجھے کچھ دکھ نہیں رہا تھا۔ جیسی میری آنکھ چھپکی اور انہوں نے مجھے جو ہے داؤں مار دیا اور میں دیکھ نہیں پایا۔ ویسے آپ کی مرضی۔ جج نے کہا نہیں یہ کشتی تو محمد ابن عبداللہ جیت گئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے رکانہ اگر تیری آنکھ چھپک گئی تھی اور میرا داؤں اس وقت تیرے اوپر چلا تو ٹھیک ہے، اس کشتی کو بھی ریجیکٹ کر دیتے ہیں، تو تیسری بار لڑ لے۔ تیسری بار بھی ہم کشتی لڑ لیتے ہیں، لیکن یہ ہماری اور تمہارے درمیان آخری ہوگی۔ اس کے بعد آنکھ تمہاری چھپکے یا میری، پیر تمہارا پھسلے یا میرا، اس کو آخری مانا جائے گا اور یہی ہار جیت کا فیصلہ ہوگا۔ کہا ٹھیک ہے۔ تیسری بار بھی کشتی ہوئی اور آنن فانن اللہ کے نبی نے زیادہ وقت نہیں لگایا اور رکانہ کو اٹھا کر پٹک دیا۔ رکانہ بھرے عام مجمع میں تسلیم کرتا اب میں ہار گیا ہوں۔ تو بھائی لوگ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ اس میں رکانہ پہلوان کتنا بےایمانی کر رہا ہے، دیر بےایمانی کر رہا ہے، ابھی آگے اور بےایمانی کرے گا، لیکن آخر میں یہ سچ قبول دے گا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ ٹک نہیں پائے گا۔ یہ ابھی دیکھنا آگے کیسے ہارے گا اور کیسے بےایمانی کرے گا۔ تو دوستو آگے کی تقریر پھر سے ہم شروع کر رہے ہیں، آپ لوگ آگے کی تقریر سنیے۔ محمد ابن عبداللہ ایوارڈ لایا جا رہا ہے۔ اس زمانے میں جو ٹرافی دی جاتی تھی جیتنے والے کو دیکھتے رہیے بھائی لوگ۔ ڈسٹرکٹ چیمپئن کی وہ ٹرافی بڑی اہمیت رکھتی تھی، وہ ٹرافی محمد ابن عبداللہ کو دی جا رہی ہے، لیجئے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے رکانہ تم نے لوگوں کے درمیان یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر تم مجھے اٹھا کر پٹک دو گے تو میں اسلام قبول کر لوں گا، مجھے اس ٹرافی کی ضرورت نہیں ہے۔ بھرے مجمع میں تم کلمہ پڑھو اشہد ان لا الہ دیکھتے رہیے بھائی لوگ۔ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ اے رکانہ تمہارا کلمہ پڑھ لینا ہی میرے لیے سب سے بڑا ایوارڈ ہوگا۔ رکانہ مسکرا کر کہتا ہے اے محمد ٹرافی اٹھا اور چلتا بن، تو نے مجھے سنتے رہیے بھائی لوگ، کیسے سمجھ لیا تھا؟ ارے میں تو اب تک دھوکے ہی سے جیتتا آیا اور آج بھی دھوکے سے جیتنا چاہتا تھا، لیکن آپ کے آگے میری چلی نہیں ہے۔ میں پہلی مرتبہ آپ نے مجھے اٹھا کر شکست دی پٹکا اور میں نے کہا میرا پیر پھسل گیا تھا، قسم ہے مجھے اپنے ذات و منات کی میرا پیر نہیں پھسلا تھا، میں تو جھوٹ بولا تھا۔ اے محمد ابن عبداللہ دوسری مرتبہ میری آنکھ چھپکی نہیں تھی، وہ بھی جھوٹ تھا اور میں جانتا تھا کہ آپ تیسری بار لڑیں گے، سنتے رہیے بھائی لیکن لوگ۔ تیسری بار میرے پاس کوئی بہانہ نہیں، کیونکہ آپ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہار و جیت کی آخری شکل ہوگی۔ میں تو ہمیشہ جھوٹ بولتا آیا۔ آئے محمد ٹرافی لے اور چل، آج میری چیمپئن کا ایوارڈ تو نے لے لیا ہے، لے جاؤ۔ سنتے رہیے بھائی لوگ۔ ٹرافی محمد ابن عبداللہ کو دی گئی، اللہ کے رسول نے اس ٹرافی کو اپنے ہاتھ میں لیا اور جیسے اس ٹرافی کو اپنے ہاتھ میں لیا فرمایا لوگوں رک جاؤ، میں لڑنے نہیں آیا تھا، کشتی لڑنے
तो दोस्तों 10 मिनट के ऊपर तकरीर हो चुकी है, तो अब हम तकरीर को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। अब आगे का वाक़या दूसरी तकरीर में दूसरे दिन लेकर आएंगे। तो दोस्तों हम आपसे कहते हैं कि चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन ऑन कर लो, ताकि हम जब तकरीर डालें तो आपके सामने तुरंत पहुँच जाए। तो दोस्तों आज के लिए इतनी ही तकरीर काफ़ी है, बाकी अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।